Welcome to our channel Hashvik Linux. आज के इस गहरे मुताले में खुश आमदीद। हमारे पास आज नोट्स और मज़ामीन का जो ढेर मौजूद है ना, वो तिब और सेहत के बारे में हमारी रिवायती सोच को मुकम्मल तौर पे हिला कर रख देगा। बिल्कुल, और ये मौजू है ही इतना दिलचस्प। यानी हम तो हमेशा से यही समझते आए हैं कि बीमारी का आगाज़ जिस्म से होता है, खलियों से होता है या किसी बैरूनी वायरस से होता है। आमतौर पर यही समझा जाता है, सही। हाँ, लेकिन आज का हमारा मिशन डॉक्टर जेम्स टाइलर केंट के होम्योपैथिक फिलॉसफी का एक तफसीली जायजा लेना है। उन्होंने ऐसे नजरियात पेश किए जो जदीद मेडिकल साइंस के बिल्कुल बरक्स एक अलग ही दुनिया दिखाते हैं। एक बिल्कुल मुख्तलिफ ज़ाविया। हाँ बिल्कुल। उनकी तहरीरों में अंदरूनी हाकिमियत, मुकम्मल बीमार इंसान, कुव्वत हयात और सादा मादा जैसे तसव्वुरात शामिल हैं। जरा तसव्वुर करें, क्या हो अगर बीमारी का ताल्लुक सिरे से इस गोश्त पोस्त के जिस्म से हो ही ना। ये एक बहुत गहरी बात है। क्या हो अगर ये जिस्म के अंदर किसी पुरासरार यानी किसी हुकूमत की खराबी का नतीजा हो। चलें इसकी तहों को खोलते हैं। ये वाकई एक ऐसा तसव्वुर है जो इंसान के जो मरवजा अकायद है ना, उनको चैलेंज करता है। और याद रहे कि हम यहाँ किसी भी तिब्बी निज़ाम को सच्चा या झूठा साबित नहीं कर रहे। बिल्कुल नहीं। बल्कि हम महज डॉक्टर केंट के पेश करदा इस मॉडल को समझने की कोशिश कर रहे हैं। उनके फ़लसफ़े की बुनियाद ही इस बात पर है कि उन्होंने इंसानी निज़ाम को एक बायोलॉजिकल मशीन मानने से ही इनकार कर दिया है। मशीन नहीं मानते हो? जी नहीं, वो उसे एक बाकायदा हुकूमत से तशबीह देते हैं। उनके नज़दीक उस अंदरूनी हुकूमत का जो मरकज़ है, या जिसे वो निशात कहते हैं। निशात? हाँ, वो इंसान का इरादा और फहम है। इरादा और फहम मतलब हमारी ख्वाहिशात और सोच? बिल्कुल, इंसान की ख्वाहिशात, उसके इरादे, मोहब्बतें, नफ़रतें और उसकी समझबूझ। जब ये इरादा और फहम आपस में मिलते हैं ना, तो केंट के मुताबिक यही वो असल इंसान है जो इस पूरे वजूद को चलाता है। सही। मादी जिस्म तो बस इस हुकूमत के मातहत काम करने वाला एक निज़ाम है। देखें, ये बात शुरू में हज़म करना थोड़ी मुश्किल लगती है। मैं समझ सकता हूँ। मेरा मतलब है, अगर हम रोज़मर्रा की बात करें तो जब किसी को जिगर का मसला होता है या हड्डी टूटती है, तो दर्द तो जिस्म में होता है ना, तकलीफ तो खुलियों में होती है ना। बिल्कुल ऐसे ही लगता है। और जदीद साइंस सीधा जिगर का या उस हड्डी का इलाज करती है। तो केंट ये कैसे कह सकते हैं कि जिस्म बीमार नहीं है बल्कि इरादा और फहम बीमार है? यही तो वो मुकाम है जहां केंट इंसान बामुकाबला मकान का इंतहाई दिलचस्प नजरिया पेश करते हैं। मकान? जी, केंट कहते हैं कि सिर्फ इंसान का मादी जिस्म बीमार नहीं होता, बल्कि असल में इंसान खुद बीमार होता है। अच्छा। जिस्म और उसके तमाम आज़ा तो महज एक मकान की हैसियत रखते हैं जिसमें ये इंसान यानी इसका इरादा और फहम रिहाइश पजीर है। ओह, तो जिस्म सिर्फ एक घर है। बिल्कुल। अब अगर मकान की छत टपक रही है या दीवारों में दरारें आ गई हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि मकान खुद ब खुद खराब हो गया है। सही। इसका मतलब ये है कि इस मकान में रहने वाले ने इसकी देखभाल छोड़ दी है। इसका अंदरूनी निज़ाम ज़िंदगी बिगाड़ का शिकार हो चुका है। ये तो बहुत ज़बरदस्त मिसाल है। तो इसका मतलब है कि जिस्म का इलाज करना बिल्कुल ऐसा है जैसे। हाँ, जैसे मकान की दीवारों पर रंगो रोगन कर दिया जाए, दरारों पर प्लास्टर लगा दिया जाए, लेकिन उस मकान के अंदर जो बीमार शख्स करा रहा है उसको मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर दिया जाए। वाह। तो हम जब सिर्फ अलामात को दबाते हैं, मसलन दर्द की गोली खा ली, तो हम दरअसल सिर्फ मकान को बाहर से चमका रहे होते हैं। बिल्कुल, जबकि असल रिहायशी अभी भी अंदर बीमार है। लेकिन जरा रुकिए, अगर हम मान भी लें कि जिस्म सिर्फ एक मकान है, तो मकामी बीमारियों के बारे में क्या ख्याल है? मकामी बीमारियों से आपकी क्या मुराद है? मेरा मतलब है जैसे किसी के सिर्फ हाथ पर कोई जख्म है या मैदे में अल्सर है। जदीद तिब तो इसे लोकल बीमारी कहेगी ना। क्या केंट इसे भी अंदरूनी खराबी मानते हैं? बिल्कुल, केंट का नजरिया इस मामले में बहुत दो टोक है। उनके नज़दीक मकामी बीमारी या लोकल डिजीज नाम की कोई चीज़ सिरे से वजूद ही नहीं रखती। कोई वजूद नहीं? जी नहीं। हर ज़ाहिरी बीमारी, चाहे वो जिस्म के किसी एक छोटे से हिस्से तक महदूद नज़र आ रही हो, वो दरअसल उसी अंदरूनी हुकूमत की खराबी का नतीजा है। जब इंसान का अंदरूनी निज़ाम किसी बिगाड़ का शिकार होता है, तो जिस्मानी कुव्वतें उलझन का शिकार हो जाती हैं। केंट ने इसे एक हुजूम या बलवाइयों के एक गिरोह से तशबीह दी है। बलवाइयों का गिरोह?
हाँ, एक ऐसा गिरोह जहां अमन व अमान खत्म हो चुका हो। जब अंदरूनी हाकमियत कमजोर पड़ती है तो खलियात एक बेकाबू हुजूम की तरह बर्ताव शुरू कर देते हैं। ये मिसाल तो बहुत जबरदस्त है। यानी ये बिल्कुल ऐसा है जैसे किसी शहर का मरकजी कंट्रोल रूम खराब हो जाए जहां से ट्रैफिक सिग्नल्स चलते हैं। बेहतरीन मिसाल है। अब चौराहों पर गाड़ियां आपस में टकरा रही हैं, हर कोई अपनी मर्जी कर रहा है और हम एक रिवायती मुआलिज की तरह उन टकराने वाली गाड़ियों को कोस रहे हैं। बिल्कुल, हम हुजूम को मुंतशिर करने की कोशिश कर रहे हैं जबकि असल मसला उस कंट्रोल रूम में बैठा है। यहाँ जो बात सबसे ज्यादा हैरानकुन है ना, वो ये है कि जी, इस बिगाड़ के सफर करने की एक सिमत होती है। कैंट के मुताबिक बीमारी हमेशा मरकज से मुहीत की तरफ सफर करती है। मरकज से मुहीत की तरफ, यानी अंदर से बाहर? बिल्कुल, उसका आगाज हमेशा अंदर से होता है, इसी पोशीदा मरकज से जहां इरादा और फहम बैठा है, और फिर ये बाहर की तरफ बहती है, यहाँ तक कि जिल्द पर या आज़ा पर ज़ाहिरी खराबी के तौर पर नमूदार होती है। सही। इसे हम एक सियासी हुकूमत की मिसाल से भी समझ सकते हैं। फर्ज करें किसी मुल्क की विफाकी हुकूमत में करप्शन शुरू हो जाए। जो कि अक्सर होता है। हाँ, शुरू में वो करप्शन अवाम को नजर नहीं आती, दारुल हुकूमत की राहदारियों में खराबी खामोश होती है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो करप्शन नीचे की तरफ सफर करती है, बिल्कुल महकमों से होती हुई। जी, और फिर आखिरकार गली मोहल्ले के निचले दर्जे के सरकारी मुलाजिमिन के रवैये में नजर आने लगती है। कैंट कहते हैं कि बीमारी बिल्कुल इसी तरह इंसान के बातिन से शुरू होकर सालों बाद उसके मादी जिस्म पर जाहिर होती है। यहाँ ये बात वाकई बहुत दिलचस्प हो जाती है। अगर बीमारी का आगाज मरकज की खराबी से होता है और ये जो जिस्म पर जाहिर हो रहा है वो महज एक बैरूनी रद्द-ए-अमल है, तो फिर इन ज़ाहिरी बीमारियों की असल हैसियत क्या है? जैसे कोई रसोली, ट्यूमर या जोड़ों का दर्द। जदीद साइंस के लिए तो वही रसोली असल बीमारी है ना, जिसे निकालना है। ये इस पूरे मुताले का सबसे अहम हिस्सा है। कैंट ने इन दोनों के फ़र्क को समझाने के लिए दो इस्तिलाहात इस्तेमाल की हैं, इब्तिदाई असबाब यानी प्रायर्स और हतमी नताइज यानी अल्टीमेट्स। प्रायर्स और अल्टीमेट्स। जी, कैंट के नज़दीक वो तमाम जिस्मानी तब्दीलियाँ, ट्यूमर, टिश्यूज़ का फट जाना जो हमें लैबोरेटरी टेस्टों में नज़र आते हैं, वो बीमारियां हैं ही नहीं, वो महज हतमी नताइज हैं। यानी वो सिर्फ रिजल्ट हैं। बिल्कुल, रवायती अद्वियात उन्हीं हतमी नताइज को बीमारी समझकर उन पर हमला करती हैं, लेकिन होम्योपैथी की पूरी तवज्जो उन नताइज से पीछे जाकर उनके इब्तिदाई असबाब पर होती है, जो कि इरादे और फहम में मौजूद हैं। बिल्कुल, और यहाँ कैंट एक हैरत अंगेज दावा करते हैं। उनके मुशाहिदात के मुताबिक अक्सर औकात एक बीमारी इंसान के बातिन में उन इब्तिदाई असबाब की सतह पर 20 से 30 साल तक खामोशी से पलती रहती है। 1 मिनट, 20 से 30 साल? जी हाँ, वो वहाँ मौजूद होती है, अंदरूनी हुकूमत को दीमक की तरह चाट रही होती है, इससे बहुत पहले कि वो जिस्म पर किसी ट्यूमर की शक्ल में नमूदार हो। ये तो ज़हन को चकरा देने वाली बात है। इसका मतलब ये हुआ कि जो शख्स आज बज़ाहिर बिल्कुल सेहतमंद नजर आ रहा है, जिसके टेस्ट नॉर्मल हैं, हाँ, जिसका जिस्मानी मकान बज़ाहिर बिल्कुल चमकदार है, कैंट के फलसफे के मुताबिक वो शख्स अंदर से शदीद बीमार हो सकता है। 100% ऐसा हो सकता है। कोई पुरानी दबी हुई नफरत, कोई शदीद सदमा कई दहाइयों से उसके अंदरूनी निज़ाम को खोखला कर रहा हो सकता है, और 30 साल बाद जाकर वो किसी जिस्मानी आर्जे की सूरत में फटेगी। बिल्कुल दुरुस्त। और यही वजह है कि कैंट मानते हैं कि जब बीमारी जिस्म पर नमूदार होती है तो वो बीमारी की शुरुआत नहीं, इंतहा होती है। वो इस कहानी का आखिरी बाब है जो पिछली कई दहाइयों से लिखी जा रही थी। तो अब जब हम इस जाविये से बीमारियों को देखते हैं तो एक और सवाल पैदा होता है। अगर हर इंसान के अंदर बीमारी का पलना उसके अपने इरादे और फहम पर मुनहसर है, तो फिर उन बीमारियों के नामों का क्या जवाज रह जाता है? बहुत अच्छा सवाल है। कैंट इस मामले में बीमारियों के नामों को यकसर मुस्तरद करते हैं। नामों को ही मुस्तरद कर देते हैं, लेकिन हम तो रोज सुनते हैं कि फलां को ब्राइटिस डिजीज है या कोई नया सिंड्रोम सामने आया है। जी, लेकिन कैंट कहते हैं कि एक मुहालिज जितना ज्यादा बीमारियों के नामों पर तवज्जो देता है, वो इलाज की तलाश में उतना ही अंधेरे का शिकार हो जाता है। वो कैसे? क्योंकि जब एक डॉक्टर कहता है कि मैं ब्राइट्स डिजीज का इलाज कर रहा हूं, तो उसका सारा ध्यान गुर्दों की उस मादी खराबी पर मरकूज हो जाता है जो इस बीमारी का हतमी नतीजा है, और वो असल इंसान को भूल जाता है। बिल्कुल।
وہ اس انوکھے اور منفرد انسان کو مکمل طور پر بھول جاتا ہے جو اس کے سامنے بیٹھا ہے۔ کینٹ کے مطابق توجہ کا مرکز کوئی فرضی نام نہیں ہونا چاہیے، بلکہ علامات کا مجموعہ ہونا چاہیے۔ علامات کا مجموعہ یعنی ٹوٹیلٹی آف سمٹمز؟ جی، ہر فرد کی اندرونی خرابی منفرد ہوتی ہے۔ وہ اپنے ماحول، جذبات، بھوک، پیاس اور نیند میں ایک بالکل الگ تصویر پیش کرتا ہے۔ ان سب کو سمجھے بغیر آپ صرف ایک نام کا علاج کر رہے ہیں، انسان کا نہیں۔ یہ بات بہت وزن رکھتی ہے۔ فرض کریں 2 لوگوں کو ایک ہی نام کی بیماری ہے، مثلاً سر درد، لیکن ایک کا سر درد گرمی سے بڑھتا ہے اور غصے کے بعد شروع ہوتا ہے، جبکہ دوسرے کا سردی سے ہوتا ہے اور وہ تنہائی پسند ہو جاتا ہے۔ بالکل، نام ایک ہے لیکن اندرونی حکومتیں بالکل الگ انداز میں بغاوت کر رہی ہیں۔ تو ان دونوں پر ایک ہی دوا لاگو کرنا تو انتہائی غیر منطقی لگتا ہے۔ یہی تو کینٹ سمجھانا چاہتے ہیں۔ اب اس گفتگو کے سب سے پیچیدہ پہلو کی طرف آتے ہیں، جو کہ کینٹ کے فلسفے کا دل ہے۔ کینٹ بار بار قوت حیات اور سادہ مادہ کا ذکر کرتے ہیں۔ جی، وائٹل فورس اور سمپل سبسٹنس۔ روایتی سائنس تو کسی ایسی قوت حیات کو نہیں مانتی جسے مائکروسکوپ سے نہ دیکھا جا سکے۔ کینٹ اس سادہ مادے کو کس طرح بیان کرتے ہیں؟ اگر ہم اسے بڑی تصویر کے ساتھ جوڑ کے دیکھیں نا، تو کینٹ کا فلسفہ اس کائناتی اصول پر کھڑا ہے کہ کوئی بھی عمل بغیر کسی بنیاد کے وجود نہیں رکھ سکتا۔ صحیح۔ اگر کشش ثقل ہے تو اس کے پیچھے بھی کوئی لطیف مادہ کار فرما ہے۔ اسی طرح وہ قوت جو اس انسانی جسم کو زندہ رکھتی ہے، وہ محض کوئی ہوائی تصور نہیں ہے، بلکہ وہ ایک سادہ مادہ ہے۔ بالکل۔ یہ عام مادی اشیاء جیسے لکڑی یا پتھر جیسا مادہ نہیں ہے۔ یہ اتنا لطیف اور غیر مرئی ہے کہ ہم اسے عام آنکھ سے نہیں دیکھ سکتے۔ اس کی سب سے بڑی خاصیت اس کی تشکیلی ذہانت ہے۔ تشکیلی ذہانت، اس سے کیا مراد ہے؟ کیا اس مادے کا اپنا کوئی دماغ ہے؟ اسے ایک بہت ماہر معمار کی طرح سمجھیں۔ ایک ایسا معمار جس کے پاس جسم کے خربوں خلیات کا پورا نقشہ موجود ہے۔ اچھا۔ یہی تشکیلی ذہانت ایک خلیے کو بتاتی ہے کہ اسے دل بننا ہے اور دوسرے کو بتاتی ہے کہ اسے جگر بننا ہے۔ زخم کو کیسے بھرنا ہے، یہ سب اسی سادہ مادے کا کمال ہے۔ کینٹ اسے روح کا نائب کہتے ہیں۔ روح کا نائب، اس کا مطلب ہے کہ ایک باقاعدہ نظام مراتب موجود ہے۔ جیسے کسی کمپنی میں مالک خود مشینیں نہیں چلاتا، بلکہ اس نے ایک مینیجر رکھا ہوتا ہے۔ بہترین تشبیہ ہے۔ اس نظام میں روح سب سے اعلیٰ مقام پر ہے۔ وہ براہ راست جسم سے رابطہ نہیں کرتی، بلکہ اس قوت حیات پر حکمرانی کرتی ہے۔ اور قوت حیات جسم پر حکمرانی کرتی ہے۔ بالکل۔ جب ارادہ اور فہم درست رہتے ہیں تو یہ تسلسل ہم آہنگی کے ساتھ کام کرتا ہے اور انسان صحت مند رہتا ہے۔ لیکن اگر اس مینیجر کو یعنی قوت حیات کو کوئی بیماری لگ جائے تو فیکٹری کے مزدور یعنی جسم کے خلیات اپنا کام بگاڑ دیں گے۔ ظاہر ہے۔ اب یہاں ایک اور بہت بڑا سوال سامنے آتا ہے۔ اگر بیماری ایک غیر مرئی سادہ مادے کی خرابی ہے تو ہم اس کا علاج ان ادویات سے کیسے کر سکتے ہیں جو ہم عام طور پر نگلتے ہیں؟ یہ بہت اہم نکتہ ہے۔ ہومیوپیتھک ادویات پر سب سے زیادہ تنقید بھی یہی ہوتی ہے کہ ان میں تو دوا کا کوئی مادی حصہ بچتا ہی نہیں ہے۔ کینٹ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کینٹ کہتے ہیں کہ چونکہ قوت حیات بذات خود ایک لطیف سادہ مادہ ہے، اس لیے اس میں پیدا ہونے والی خرابی کا علاج مادی اور بھاری ادویات سے کیا ہی نہیں جا سکتا، کیونکہ وہ مادی ادویات صرف مادی جسم پر اثر کرتی ہیں۔ بالکل۔ وہ ان حتمی نتائج پر اثر انداز ہو سکتی ہیں، اندرونی نائب تک تو وہ پہنچ ہی نہیں سکتی۔ اسی لیے ہومیوپیتھی میں ادویات کو انتہائی لطیف کیا جاتا ہے، جسے پوٹینٹائزیشن کہتے ہیں۔ اچھا، تاکہ ان کا مادی پن ختم ہو جائے۔ جی، اس عمل کا مقصد ہی دوا کے اندر سے مادی کثافت کو ختم کرنا ہوتا ہے، تاکہ دوا کے اندر چھپی ہوئی قوت بیدار ہو سکے۔ جب دوا مادی بوجھ سے آزاد ہو جاتی ہے تو وہ بھی ایک سادہ مادے کی شکل اختیار کر لیتی ہے، اور پھر وہ قوتی حیات سے رابطہ کر سکتی ہے۔ بالکل۔ ایک تشکیلی ذہانت دوسری تشکیلی ذہانت سے رابطہ قائم کرتی ہے، اور یوں اندرونی بگاڑ کو جڑ سے درست کیا جاتا ہے۔ یہ تو کمال کا تصور ہے۔ ہم مادے کو مار کر اس کی روح کو بیدار کر رہے ہیں تاکہ وہ انسان کی روح کے نائب سے بات کر سکے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ اچھا، اگر زندگی کا سارا دار و مدار اسی سادہ مادے پر ہے تو پھر کینٹ کے فلسفے میں موت کا کیا تصور ہے؟ کینٹ کا ماننا ہے کہ اس مادی جسم کی، ان ہڈیوں اور گوشت کی اپنی کوئی زندگی کبھی تھی ہی نہیں۔
یہ ڈھانچہ بذات خود کبھی زندہ نہیں تھا۔ اس میں جو بھی حرکت تھی وہ صرف اس سادہ مادے کے اس مکان میں موجود ہونے کی وجہ سے تھی۔ تو موت کیا ہے؟ موت محض اس سادہ مادے کے اس مادی جسم سے الگ ہو جانے کا نام ہے، مکان کو خالی کر دینے کا نام۔ جی۔ جب وہ سادہ مادہ جسم سے اپنا تعلق توڑ لیتا ہے تو خلیات پر چھائی ہوئی تشکیلی ذہانت ختم ہو جاتی ہے، مکان فوراً ڈھہنا اور گلنا سڑنا شروع کر دیتا ہے۔ تو اس سب کا اصل مطلب کیا ہے؟ ہم نے اتنی گہری باتیں کی ہیں آج۔ ڈاکٹر ہینیمن کی کتاب آرگینن آف میڈیسن کے پہلے اصول کے تحت ایک معالج کا اصل مقصد ظاہری بیماریوں کے ناموں پر وقت ضائع کرنا نہیں ہے، بلکہ انسان کے اندرونی نظام کو، اس کی پوشیدہ حکومت کو واپس ترتیب میں لانا ہے۔ بالکل، جب اندر کی حکومت ٹھیک ہو جاتی ہے، ارادے اور فہم کا توازن بحال ہو جاتا ہے، تو مادی جسم نامی مکان میں بھی خود بخود امن واپس آ جاتا ہے۔ بیرونی دیواروں پر پڑنے والی دراڑیں خود ہی بھرنے لگتی ہیں۔ واہ، اس سب نے تو میری سوچ کے کئی زاویے بدل دیے ہیں۔ یہ ایک اہم سوال کھڑا کرتا ہے۔ اگر مادی جسم کی اپنی کوئی زندگی ہے ہی نہیں اور ہر بیماری محض اس پوشیدہ ارادے اور فہم کی خرابی کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے، تو کیا ہماری روزمرہ کی سوچ، ہمارے مسلسل پلنے والے اندرونی جذبات، ہماری خاموش اداسیاں، ہماری جسمانی حقیقت کو ہر لمحہ ایک معمار کی طرح تشکیل نہیں دے رہی؟ یہ بہت گہری بات ہے۔ جو جسمانی بیماریاں ہمیں آج لاحق ہیں، کیا وہ واقعی آج کی بیماریاں ہیں؟ یا وہ دہائیوں پرانی کسی ایسی اندرونی خاموش بغاوت کی گونج ہیں جسے ہم نے تب تک نظر انداز کیا جب تک کہ 20-30 سال بعد وہ مکان کی دیواروں پر دراڑوں کی شکل میں ظاہر نہیں ہو گئی؟ کیا واقعی ایسا ہے؟ کیا ہم آج جو سوچ رہے ہیں وہ 25 سال بعد ہماری جسمانی حقیقت بن کر ہمارے سامنے کھڑا ہو جائے گا؟ یہ غور کرنے کا موقع ہے۔ یہ ایک ایسا سچا اور گہرا تصور ہے جس پر غور و فکر کی لامحدود گنجائش موجود ہے۔ کیا ہم اپنے اندرونی مکان کے باسی کو وہ توجہ دے رہے ہیں جس کا وہ اصل حقدار ہے؟ کیا ہماری اندرونی حکومت امن سے چل رہی ہے یا وہاں کوئی خاموش بغاوت پل رہی ہے؟ آج کے اس تفصیلی جائزے کے لیے بس اتنا ہی۔ زندگی، صحت اور انسان کے اس پراسرار اور خوبصورت رشتے پر غور کرتے رہیے گا۔ ہم پھر کسی نئے اور دلچسپ موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنی اس اندرونی حاکمیت کا خوب خیال رکھیے گا۔ Professor Dr. Rafat Hashmi is a distinguished homeopathic physician, educator, and researcher with over 4 decades of clinical and teaching experience. He is widely respected for his deep command of materia medica, repertory, and constitutional prescribing, combined with a practical, patient-centered approach. Dr. Hashmi has dedicated his career to training generations of homeopathic doctors, blending classical principles with modern clinical insight. He is also known for his innovative work in digital homeopathy, developing educational content, clinical tools, and AI-assisted systems to enhance remedy selection and case analysis. With a strong commitment to ethical practice and lifelong learning, Professor Dr. Rafat Hashmi continues to guide, inspire, and elevate the standards of homeopathic education and patient care.